10वें पारे का जो आगाज़ है वो होता है वअलमू अन्नमा गनिमतुम मिन शैइन फ़अन्न लिल्लाहि खुमुसहु वलिर्रसूलि वलिज़िल क़ुरबा वल वल मसाकीन वब्निस सबील। अब यहाँ पे जो हुक्म बयान किया जा रहा है वो माल गनीमत का हुक्म है। माल गनीमत किसे कहा जाता है? दौरान जंग जो माल कुफ़ार से हासिल होता है उसे माल गनीमत कहा जाता है, गनीमत का माल कहा जाता है। अब यहाँ पर जो है वो बताया जा रहा है कि 10वें पारे के शुरू में जो है कुफ़ार पर गलबे की सूरत में हासिल शुदा जो माल गनीमत है उसका हुक्म क्या होना चाहिए। उसका हुक्म बताया गया कि वअलमू तुम जान लो अन्नमा बेशक गनिमतुम जो माल गनीमत है मिन शै माल गनीमत में से कोई चीज़ भी है फ़अन्न लिल्लाह वो किसके लिए है? वो अल्लाह के लिए है। यानी इसके 4 हिस्से जो हैं मुजाहिदीन के दरमियान तकसीम होंगे। 5वां हिस्सा जो होगा वो अल्लाह और उसके रसूल और फिर रसूल के क़राबतदारों, यतीमों, मस्कीनों और मुसाफिरों के लिए होगा। यानी ये अल्लाह के रसूल की सवाबदीद पर होगा। यानी जहाँ पे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहेंगे वहाँ पे इसको ख़र्च कर सकते हैं, उसको दे सकते हैं। इसके बाद आयत नंबर 42 में बताया कि मैदान बदर में मुसलमान मुजाहिदीन की ज़मीनी पोजीशन कुफ़ार के मुकाबले में बज़ाहिर तो बड़ी कमज़ोर थी। उनको जो जगह मिली वो जगह इतनी अच्छी ना थी। कुफ़ार ने जो अच्छी जगह थी वहाँ पे कब्ज़ा कर लिया। उनके पास खाने के लिए भी सामान ज़्यादा है, उनके पास हर चीज़ की फरावानी है। जबकि चूँकि मुसलमानों ने अभी मक्का से मदीना हिजरत की थी और इतनी माली एतबार से या तादाद के एतबार से इतने मज़बूत ना थे, लेकिन ईमान की मज़बूती ने उनको फ़तहयाब किया। जैसे कि मुसलमानों को जो ज़मीनी जगह मिली वो इतनी अच्छी बज़ाहिर तो अच्छी मालूम ना होती थी, जिसकी वजह से मुसलमानों के दिलों में खदशात पैदा होते थे। तो अल्लाह ताला ने अपनी हिकमत बयान करते हुए फरमाया ये इसलिए हुआ कि अल्लाह अपने तयशुदा फ़ैसले को नाफिज कर दे। यानी ज़ाहरी कमज़ोरी के बावजूद मुसलमानों का गलबा और फ़तह मुक़द्दर कर दे, और अल्लाह ताला जो फ़ैसला करता है वो नाफिज होकर रहता है। अक्सर लोग हमसे मसला या मसाइल पूछते हैं और बताते हैं कि ऐसा हो रहा है, वैसा हो रहा है, मतलब किसी किस्म का जादू है या रुकावट है। बस बात आप इतनी जहन में रख लीजिए, कोई रुकावट नहीं होती। जब अल्लाह ने कुन फरमाना है तो हो जाना है। अब ऐसी कंडीशन में अल्लाह की तरफ रुजू किया जाए, उससे मांगा जाए। बसा औकात हमारे बोले हुए अल्फाज हमारे सामने आ जाते हैं और हमें उस वक़्त तौबा इस्तिग़फ़ार की ज़रूरत होती है और अपने रब को मनाने की ज़रूरत होती है। उसके बाद आयत नंबर 54 में बताया कि आले फ़िरऔन और पिछली उम्मतें आयाते इलाही को जुटलाने के जुर्म में हलाक कर दी गई। बताया कि जितनी उम्मतें गुज़री, जिसने आयाते इलाही को जुटलाया, अल्लाह के अहकामात को जुटलाया, अल्लाह के अहकामात को पसे पुश्त डाला, अल्लाह ताला ने उनको हलाकत दे दी। और देखिए हमें इसमें से समझना चाहिए कि हमारा तरीक़ाकार क्या होना चाहिए। जब हमारे सामने कुरान का हुक्म बयान कर दिया जाए तो अपने आप को सरेंडर कर दो। हाँ, बस समिअना व अतअना, सुना हमने और फरमाबरदारी की हमने। बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो कुरान की आयत भी उनके सामने पेश की जा रही होती हैं, लेकिन वो हर चीज़ को अपने अक़ल के तकाज़ों में तोलते हैं और मुख्तलिफ़ तरह के दलाइल पेश करते हैं। आप पहले कुरान को समझें, उसको पढ़ें, फिर उसके मुताबिक अमल करें। नहीं तो जो हालात पहली उम्मतों के हुए, यकीनन मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत पे अल्लाह ताला ने ख़ास करम फरमाया। दुनिया में रहते हुए उस तरह के अज़ाब नहीं मिलते, लेकिन आखिरत के लिए जो है वो फिर इंसान का नाम-ए-माल खाली रह जाता है। इसके बाद आयत नंबर 60 में फरमाया कि दुश्मन के मुकाबले में अपनी पूरी दस्तयाब क़ुव्वत और असबाब के साथ तैयार रहो, इसके ज़रिए तुम अल्लाह और अपने दुश्मनों को डरा सको।
यानी जंग के हवाले से मुसलमानों को कुछ बातें समझाई जा रही हैं। फिर आयत नंबर 63 में बताया, अल्लाह ने अपने करम से तुम्हारे दिलों को जोड़ दिया और अगर तुम ज़मीन के सारे ख़जाने भी खर्च कर दो तो ये बाहमी उल्फत तुम्हारे अंदर पैदा न हो सकती थी। अच्छा, ये भी अल्लाह ताला का एक बहुत बड़ा इनाम है। हमारे जो दिल हैं वो अल्लाह ताला की 2 उंगलियों के दरमियान हैं। अल्लाह ताला जिस तरफ चाहते हैं उनको फेर देते हैं। तो ये अल्लाह का बड़ा इनाम है कि जो मोहब्बत या उल्फत अल्लाह ताला ने तब मुसलमानों के दिल में डाली या अब डाली या डालते हैं। अगर इंसान, यह हकीकत बात है, जो भी चाहे कर ले लेकिन फिर भी वो अपने मामलात को दुरुस्त नहीं कर सकता जब तक अल्लाह की रज़ा शामिल ना हो। तो इसमें बताया जा रहा है कि तुम जो चाहे कर लेते, लेकिन अगर अल्लाह ताला न चाहते तो तुम्हारे दिलों में मोहब्बत या उल्फत पैदा नहीं हो सकती थी। और फरमाया, ए नबी, आपको अल्लाह काफ़ी है, आपके ताबे फरमा मोमिनों की जमात काफ़ी है। यानी आपको जंग के लिए जो है वो तसल्ली दी जा रही है। इसके बाद आयत नंबर 65 में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म हुआ कि मोमिनों को जिहाद पर उभारिए, अल्लाह ताला तुम्हें अपने से 10 गुना तादाद पर मुश्तमिल काफरों पर फतह अता फरमाएगा। अब मोमिनीन से कहें, तुमने डरना नहीं है, तुमने परेशान नहीं होना, तुमने फ़कत अल्लाह के हुक्म पे निकलना है और फिर देखो अल्लाह ताला तुम्हें कैसे फ़तह याब करते हैं। लेकिन चूँकि अगर आज हम अपने मुआशरे में देखा जाए और जो फ़लस्तीन के हालात हैं और जो गज़ा के हालात हैं और जो वहाँ के तड़पते बच्चे हैं और यतीम और बेवा बच्चियाँ, ख़वातीन हैं, यतीम बच्चियाँ हैं, कोई उनका पुरसाने हाल नहीं है। क्यों? आज उम्मत के दिल में वहन आ गया। वहन किसे कहते हैं? यानी अपनी ज़िंदगी से जो है वो मोहब्बत है और मौत से कराहत है। वो मुझे हदीस मुबारक याद आ गई कि हज़रत सौबान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आप फरमाते हैं कि आका दो जहाँ सहाबा के पास तशरीफ़ फरमा थे और आपने फरमाया कि कुर्ब क़यामत में, मफ़हूम हदीस का बयान कर रही हूँ, कुर्ब क़यामत एक वक्त आएगा कि सारी अक़वाम, दूसरी जो अक़वाम है, गैर मुस्लिम अक़वाम, वो मुसलमानों पर टूट पड़ने के लिए एक दूसरे को ऐसे दावत देंगी जैसे कि कोई किसी को खाने की दावत देता है। अब सहाबा ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, क्या उस वक़्त मुसलमान जो हैं वो तादाद में बड़े थोड़े होंगे? तो आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं, वो तादाद में थोड़े नहीं होंगे, बल्कि वो समंदर के ऊपर बहने वाली झाग की मानित होंगे। यानी कि उनका कोई वज़न ना होगा, तादाद बहुत ज़्यादा होगी लेकिन उनका वज़न ना होगा और वो वहन में मुब्तला हो जाएंगे। सहाबा ने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वहन क्या चीज़ है? आपने फरमाया, वहन ये है कि दुनिया से मोहब्बत, ज़िंदगी से मोहब्बत, दुनिया से मोहब्बत और मौत से कराहत। और हकीकत भी यही है। जबकि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जब तुम्हारा मौत का वक्त आ जाएगा तो तुम बंद कलों में भी बैठ जाओ, तुम बंद महल्लात में भी बैठ जाओ, मौत तुम्हें वहाँ पे भी आकर ही रहेगी। लेकिन ईमान की कमज़ोरी है और हमारे कई नौजवान ऐसे हैं, हम खुद अगर अपने आप को भी वो चेक करें तो शायद के सारा दिन में 1 सेकंड के लिए दिल में ख्याल ये गुजरता हो, फ़लस्तीन के बेचारे, वो भी वीडियो गुजरी है। हालांकि आक़ा दो जहां ने फरमाया कि सारी की सारी उम्मत एक जिस्म की मानिंद है। जैसे जिस्म के एक हिस्से में दर्द होता है, बाकी पूरा हिस्सा जो है वो दर्द महसूस करता है। इसी तरह उम्मत मुहम्मदिया है, एक बंदा अगर तकलीफ़ में है तो पूरी की पूरी उम्मत को दर्द महसूस करना चाहिए। लेकिन चूँकि कुरान और हदीस की तालीमात को छोड़ दिया तो अल्लाह ताला ने दुश्मन को हमारे ऊपर मुसल्लत कर दिया। इस वक्त दुश्मन मुसल्लत है, हमारी सोचों पे मुसल्लत है। हमारे जो है तकरीबन हर घर में एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है, इंटेलेक्चुअल स्लेवरी, ज़हनी ग़ुलामी जिसे हम कहते हैं। कसीर तादाद में मटीरियलिस्टिक मैटर की वजह से हमारे जहनों में हम ज़हनी ग़ुलामी का शिकार हैं। खाने के मामलात चेक करें, पीने के मामलात चेक करें, अपना एजुकेशन सिस्टम चेक करें, आप अपना कुछ भी चेक करें, हर जगह पे हम ज़हनी ग़ुलामी के शिकार हैं। हमारे जहन जो हैं वो ग़ुलाम हैं। हमने अपनी आने वाली नस्लों को ग़ुलाम बनाया। हम लिबास के एतबार से देखें, हमारे लाइफ स्टाइल चेक करें, हम हर एतबार से
ان کے طریقوں پر چلنا پسند کرتے ہیں، ہم ان کے ذہنی طور پہ غلام ہیں، اور ہم نے آقا دو جہاں کے طریقوں کو چھوڑا، اور پھر جس چیز نے آقا دو جہاں کے طریقوں کو چھوڑا وہ دنیا میں بھی خار ہوا اور آخرت میں بھی رسوائی ہے۔ کرنا کیا ہوئے گا؟ ہمیں پلٹ آنا چاہیے، ہمیں اپنے آپ کو قرآن سے منسلک کر لینا چاہیے، ہمیں اپنے آپ کو قرآن و حدیث کے مطابق ڈھال لینا چاہیے۔ ہمارے گھروں میں صبح اٹھتے شام بچوں کی آپس کی کنورسیشن یہ ساری کی ساری اسلامک ہونی چاہیے۔ انہیں بتاؤ بیٹا الحمدللہ کہنا ہے، اللہ اکبر کہنا ہے، بیٹا کھاتے ہوئے سنت کے مطابق آپ نے کھانا ہے، پیتے ہوئے سنت کے مطابق پینا ہے، میرا بیٹا لباس سنت کے مطابق ہونا چاہیے۔ ہماری جوان بچیاں پینٹ شرٹ پہنی ہے، باڈی ایکسپوز ہو رہی ہے، ماں پاس موجود ہے، باپ پاس موجود ہے، ماں اور باپ منع نہیں کر رہے ہیں۔ اس کا کیا مطلب ہوا کہ ہم اپنی اگر حالت کو دیکھیں تو ہم کہاں جا پڑے ہیں، ہم کہاں گرے ہوئے ہیں۔ اور جب کوئی بندہ قرآن و حدیث کی تعلیمات کو پس پشت ڈالتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں ایسی قوموں کو لے جاتا ہوں اور ان کی جگہ پھر میں ایسے لوگ لے آتا ہوں جو گناہ کرتے ہیں، پھر مجھ سے توبہ کرتے ہیں اور میری طرف رجوع کرتے ہیں اور میری طرف پلٹتے ہیں۔ آیت نمبر 72 میں بتایا کہ جان و مال سے اللہ کی راہ میں جہاد کرنے مومنین، مہاجرین اور انصار صحابہ کرام ایک دوسرے کے دوست ہیں، یعنی بتا دیا کہ یہ ایک دوسرے کا ساتھ دیتے ہیں اور ایک دوسرے کے دوست ہیں، اور یہ ہے کہ تم یہودیوں سے دوستی نہ رکھو اور عیسائیوں سے دوستی نہ رکھو، ان سے کسی طرح کی امید نہ رکھو، بلکہ مہاجرین جو مکہ سے مدینہ ہجرت کر کے آئے تھے ان کو مہاجرین کہا جاتا ہے، وہاں کے جو موجود صحابہ تھے انہیں انصار کہا جاتا ہے۔ اور آقا دو جہاں نے ایک تاریخ رقم کی، اور آج بھی ہسٹری کی کتابیں کھولے تو آپ کو پتہ چلتا ہے جو آپ نے اخوت اور بھائی چارے کا ایک درس دیا اور پھر پریکٹیکلی دیا، اور پھر صحابہ میں سے جن کے پاس 2 گھر تھے انہوں نے اپنا ایک گھر جو ہے وہ اپنے بھائی کو دے دیا، جس کی 2 بیویاں تھیں اس نے ایک بیوی کو طلاق دے کے کہا کہ تم میری بیوی سے نکاح کرو۔ دیکھیں کس قدر اخوت اور بھائی چارے کا ایک جو فضا قائم ہوئی۔ تو یہ محبتیں اور یہ سوچیں اور ایمان کی پختگی نے جو پھر ان کو فتح یاب بھی کیا تھا۔ اس کے بعد سورۃ الانفال کے بعد سورۃ التوبہ ہے، اور سورۃ التوبہ کے اور سورۃ الانفال کے مضامین چونکہ باہم مربوط ہیں، ایک دوسرے سے ملے جلے ہیں، تو یہاں پہ جو سورۃ توبہ کے شروع میں بسم اللہ نہیں ہے، اس کی ایک وجہ یہ بھی بیان کی جاتی ہے چونکہ اس کا جو شروع کا آغاز ہے وہ اللہ تعالیٰ کے جلال سے ہوتا ہے جو مشرکین پر کیا گیا، تو اس وجہ سے بھی شروع میں، اور بسم اللہ چونکہ اللہ کی رحمت ہے، اللہ تعالیٰ سے بسم اللہ الرحمن الرحیم، تو فرمایا کہ اس کا یہاں پہ ذکر نہیں، اس لیے یہاں پہ بسم اللہ نہ پڑھی جائے۔ اب اس لیے ان دونوں کے درمیان میں جو فصل کے لیے فاصلہ کے لیے بسم اللہ نہیں لکھی جاتی۔ اس صورت کی پہلی آیت میں مشرکین عرب سے برات کا اعلان کرتے ہوئے انہیں مسلمانوں سے فیصلہ کن جنگ کرنے یا اسلام قبول کرنے کے لیے 4 مہینے کا ٹائم دیا گیا، اور جن کفار کے ساتھ مسلمانوں کا پہلے سے کوئی معاہدہ ہے انہوں نے مسلمانوں کے خلاف کسی دشمن کی مدد میں بھی نہیں کی، تو مقررہ مدت تک مسلمان یک طرفہ طور پر معاہدہ کو نہ توڑیں۔ کہا اگر تمہارا کسی سے کوئی ایگریمنٹ ہو چکا ہے، یعنی تمہارا مسلمانوں کا نان مسلم سے ایگریمنٹ ہو چکا ہے، اور جو نان مسلم ہے انہوں نے وہ اپنے اس ایگریمنٹ پہ قائم ہے، اور انہوں نے نہ تو ان کے مسلمانوں کے خلاف کسی اور کی مدد کی، تو پھر تم ان کے معاہدے کو، اس ایگریمنٹ کو پورا کرو۔ پھر فرمایا کہ 4 مہینے کا نوٹس پیریڈ گزرنے کے بعد جو مسلمان مشرکین عرب کے خلاف، ٹھیک ہے، فرمایا کہ جو مسلمان ہے وہ مشرکین عرب کے خلاف کریک ڈاؤن کریں، ٹھیک ہے، یہاں پہ احکام کچھ نازل کیے جا رہے اور ان کا مکمل محاصرہ کریں، اور وہ جہاں بھی ملیں انہیں کیفر کردار تک پہنچائیں۔ اس کے بعد سورۃ التوبہ پارہ نمبر 10 کی آیت نمبر 8 میں فرمایا کہ کفار مسلمانوں کے ساتھ منافقانہ روش اختیار کرتے ہیں، اور ان کی جو اخلاقی حالت یہ ہے کہ وہ مسلمانوں پر بالفرض اگر یہ غالب آ جاتے ہیں۔ اب چونکہ مکہ میں رہنے والے تھے تو وہ آپس میں رشتہ دار تو تھے، بڑے ایسے تھے جنہیں جب آقا دو جہاں سے محبت ہوئی تو انہوں نے اپنے گھر بار بھی چھوڑ دیے، اپنے عزیز و اقربا کو بھی چھوڑ دیا، کیونکہ پھر اس وقت اسلام اور کفر یہ 2 بالکل متضاد تھیں، وہ الگ چیزیں تھیں۔
تو پھر کیا ہوا، تو کہا کہ اگر یہ تمہارے اوپر غالب آ جائیں گے تو یہ رشتہ داری کا بھی کوئی بھی خیال نہیں کریں گے۔ اس کے بعد آیت نمبر 23 میں حکم ہوا کہ تمہارے باپ، دادا اور بھائیوں میں سے جو کفر کو ایمان پر ترجیح دیں ان سے تعلق توڑ دو۔ حکم دے دیا گیا واضح طور پہ، جو تمہارا باپ ہے، دادا ہے، عزیز و اقربا ہے، قبیلہ ہے، جو بھی کفر کو ایمان پر ترجیح دیں ان سے کوئی تعلق نہ رکھو۔ کافروں سے دوستی کرنے والا جو ہے وہ ظالم ہے۔ اس کے بعد آیت نمبر 24 میں ان تمام چیزوں کا یک کے بعد دیگر ذکر فرمایا جن سے انسان کو فطری اور طبعی طور پر محبت ہوتی ہے، یعنی باپ، دادا، اولاد، بھائی بہن، بیویاں، شوہر، کنبہ، قبیلہ، کمایا ہوا مال اور تجارت جس کے خسارے سے انسان جو ہے وہ ڈرتا رہتا ہے، اور پسندیدہ مکانات، ان سب چیزوں کی محبت اپنے اپنے درجے میں مسلم، یعنی ان کے ٹھیک ہے، ان ساری چیزوں کی محبت طبعی طور پہ ایک انسان کے دل میں ہوتی ہے، لیکن اگر یہ سب چیزیں مل کر بھی تمہارے لیے اللہ اور اس کے رسول اور جہاد فی سبیل اللہ سے زیادہ محبوب ہو جائیں، یعنی اگر مال، دولت، اولاد، یہاں پہ ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ انسان کی ترجیحات کیا ہیں، ہمیں سکھایا جا رہا ہے دیکھو تمہاری ترجیحات کیا ہیں۔ اب بتایا کہ اگر یہ ساری چیزیں مل کے تمہارا مال و دولت، تمہارا جو اولاد ہے، تمہارے عزیز و اقربا ہیں، تمہارا بزنس ہے، یہ ساری چیزیں اگر مل کر تمہارے لیے اللہ اور اس کے رسول اور جہاد فی سبیل اللہ سے زیادہ محبوب ہو جائیں تو ایمان کا دعویٰ تو دور کی بات ہے، پھر تمہیں اللہ کے عذاب کا انتظار کرنا چاہیے۔ تم یہ نہ کہو اب میرے اندر ایمان باقی ہے، فرمایا نہیں، پھر تم کیا کرو، اللہ کے عذاب کا انتظار کرو۔ یہاں پہ ایک بات کر دوں، پچھلے دنوں کچھ ایشوز اٹھے تو اس میں جب گستاخ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سزا دینے کی بات آئی تھی، جنہوں نے فرانس والوں نے گستاخی کی تھی، تو بہت سے لوگوں نے ایک نعرہ لگایا تھا کہ جو ہماری معیشیت کمزور ہو جائے گی، لیکن دیکھیں قرآن سے وہ چیز بات کیسے ٹکرا رہی ہے۔ ہم سوچتے ہیں دنیا کے اعتبار سے، لیکن اللہ اور اللہ کا رسول کا کیا فرمان ہے، اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں، یہ ساری چیزیں اگر تمہیں بزنس کا ڈر ہے، تمہیں تجارت کا ڈر ہے، تمہیں ایک طرف پوری دنیا کھڑی ہو جائے اور ایک طرف صرف اللہ اور اس کے رسول کی عزت کی بات آ جائے، ان کے احکام آ جائیں، تو اس لمحے تم دنیا کو چھوڑ دینا، لیکن وقتی تم پریشانی کو سہ جانا، دنیا کو چھوڑ دینا۔ اور دیکھیں سب سے بڑی بات ہے کہ رزق دینے والی ذات اللہ تعالیٰ کی ہے، اسباب پیدا کرنے والی ذات اللہ تعالیٰ کی ہے، کوئی چیز بھی پیچھے جب اللہ کی مرضی جہاں پہ آ جائے وہاں پہ کسی اور چیز کا دخل باقی نہیں رہتا۔ اس کے بعد آیت نمبر 25 میں غزوہ حنین کا حوالہ دیتے ہوئے فرمایا کہ بعض اوقات کثرت تعداد پر اترانا اور نازا ہونا بھی شکست کا باعث بن جایا کرتا ہے۔ کبھی بھی اپنی تعداد پر یا اپنے اسباب پر بھروسہ نہ کریں۔ اب غزوہ حنین میں کیا ہوا تھا، فتح مکہ ہوا تھا، مسلمان بڑے خوش تھے کہ ہمارے پاس تو بڑی طاقت ہے اور بڑے ہم تعداد میں زیادہ ہیں، لیکن ہوا اس طرح کہ اللہ تعالیٰ ان کو سکھانا چاہ رہے تھے، اللہ تعالیٰ بتانا چاہ رہے تھے، تو ایک دم سے وہ جو میدان جنگ تھا وہ یوں محسوس ہونے لگا جیسے مسلمانوں کو شکست ہونے لگی ہے، لیکن جب آقا دو جہاں نے بلند آواز سے پکارا تو وہ شکست جو ہے وہ فتح میں بدل گئی، اور غزوہ حنین میں بھی بعد میں فتح نصیب ہو گئی تھی، لیکن ایک دفعہ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو ہلایا ضرور تھا کہ تم ان چیزوں کے اوپر تکیہ لگا کے نہ بیٹھنا، تم یہ مت سمجھنا کہ تم تعداد میں زیادہ ہو، تم مال میں زیادہ ہو، بلکہ تم یہ سوچو کہ تم پہ اللہ کا کرم ہے، اور یہ بہت بڑی بات ہے۔ اپنے اسباب کو مت دیکھو بلکہ اللہ کے کرم کو دیکھو۔ ہمارے اسباب بہت کمزور ہوتے ہیں، ہمارے پاس چیزیں جو موجود ہیں ان کی ویلیو بعد میں ہے، ہر چیز اللہ کے کرم کا نتیجہ ہوتی ہے اور اللہ کی مہربانی ہوتی ہے۔ تو یہ غزوہ حنین کا ذکر کیا، اور پھر یہی مسلمانوں کے ساتھ غزوہ حنین میں بھی ہوا، اور پھر اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول اور مومنوں پر قلبی سکون نازل کیا اور غیبی لشکروں سے ان کی مدد بھی فرمائی۔ اس کے بعد آیت نمبر 30 میں بتایا کہ اللہ تعالیٰ کے یہودی جو تھے، یہودیوں نے حضرت عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا کہا تھا، اور عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا کہا تھا۔
یعنی ان کے عقائد اس حد تک بگڑ چکے تھے کہ یہودی کہتے تھے جو حضرت عزیر ہیں وہ اللہ کے بیٹے ہیں، اور جو عیسائی تھے وہ کہتے تھے حضرت عیسیٰ علیہ السلام وہ کیا ہیں، اللہ کے بیٹے ہیں۔ تو فرمایا اللہ تعالیٰ کہ یہ ساری ان کی خود ساختہ باتیں ہیں۔ اس کے بعد فرمایا جو منکرین ہیں وہ اپنی پھونکوں سے اللہ تعالیٰ کے نور کو بجھانا چاہتے ہیں، مگر اللہ ان کی خواہش کے برعکس اس نور کو مکمل فرمائے گا، اور اللہ نے اپنے رسول کو ہدایت اور دین حق کے ساتھ بھیجا تاکہ اسے تمام ادیان پر غالب کرے، یعنی اسلام کو ہی غلبہ ملے گا آزمائش کے بعد، ٹھیک ہے، اور آزمائش آتی رہی ہے اور آتی رہے گی، اور شہادتیں بھی ہوتی رہیں گی، اسلام غالب رہے گا، اسلام حق ہے اور حق ہمیشہ غالب رہتا ہے، اور باقی سب باطل ہے اور باطل مٹ جاتا ہے۔ اس کے بعد آیت نمبر 34 میں سونا اور چاندی یعنی دنیاوی دولت ذخیرہ کرنے والوں اور راہ خدا میں خرچ نہ کرنے والوں کو دردناک عذاب کی وعید سنائی ہے۔ فرمایا کہ بتایا کہ قیامت کے دن ان کے اپنے جمع کیے ہوئے مال کو نار جہنم میں تپا کر اس سے ان کی پیشانیوں، ان کے پہلوؤں اور پیٹھوں کو دھاگا جائے گا اور کہا جائے گا اپنے ہی جمع کیے ہوئے مال کا مزہ چکھو۔ تو یہاں پہ کس چیز کی ترغیب دی گئی کہ اللہ کی راہ میں خرچ کرو۔ بہت سے لوگ ایسے ہیں جو مال و دولت ہے زکوٰۃ ادا نہیں کرتے، اور جب زکوٰۃ ادا کرنے کا وقت آتا ہے تو ہیلے بہانے کرتے ہیں، کبھی کسی طرح کبھی کہہ دیا نہیں یہ تو ہم نے سونا اس لیے بنوایا تھا کہ اپنی بیٹیوں کو دے دیں گے، کسی کوئی عجیب معاملات ہوتے ہیں۔ لیکن آپ یہ دیکھیں کہ زکوٰۃ ادا نہ کرنے سے ایک تو آپ کا مال پاک نہیں ہوتا، باقی یہ اللہ تعالیٰ نکلوا لیتے ہیں، وہ آپ کے اوپر کوئی مصیبت آ جائے گی، کوئی پریشانی آ جائے گی یا کسی بھی طریقے سے، لیکن آپ اگر زکوٰۃ ادا نہیں کرتے تو آپ یہ سمجھیں کہ آپ نے اپنے آپ کو مصائب میں ڈالا۔ دنیا میں تو جو معاملہ ہونا ہے، آخرت میں یہ دیکھیں یہی جمع شدہ مال جو ہے اسے داغا جائے گا پیشانیوں پہ، پہلوؤں پہ اور پیٹھوں پہ، اسی کو پگھلا کے ہمارے وجود سے اس کو نشان زدہ کیا جائے گا، اور منع کیا جا رہا ہے، یہ کہا جا رہا ہے کہ تم دنیاوی چیزوں سے محبت نہ کرو، بلکہ جو اس میں اللہ اور اس کے رسول کا حق ہے، یا جو زکوٰۃ ہے، صدقہ ہے، خیرات ہے، تمہارے عزیز و اقربا کا حق ہے، یتیم و مسکینوں کا حق ہے، وہ تم کیا کرو، نکالتے رہو۔ اس کے بعد آیت نمبر 36 میں بتایا کہ ابتدا سے اللہ کی کتاب تقدیر میں مہینوں کی تعداد 12 ہیں۔ اب یہ کیا کرتے تھے، اب ان 12 مہینوں میں سے 4 مہینے ایسے ہیں جو حرمت والے ہیں، جیسے ذوالقعدہ ہے، ذوالحجہ ہے، محرم ہے اور رجب ہے۔ اب ان مہینوں میں جنگ کو جو تھا وہ منع قرار دیا گیا تھا۔ کفار مکہ جب ان مہینوں میں جنگ کرنا چاہتے تھے تو کیا کرتے تھے، ان 12 مہینوں کی ترتیب کو بدل ڈالتے تھے، یعنی اگر محرم کا مہینہ ہے تو وہ کہتے تھے نہیں ہمارا تو محرم گزر چکا، تو اللہ تعالیٰ نے پھر فرمایا کہ مہینوں کو مؤخر کرنا کفر میں زیادتی ہے۔ اس کے بعد آیت نمبر 40 میں سفر ہجرت کے موقع پر غار ثور میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی رفاقت خاص کو ایک شان امتیازی کے ساتھ بتایا گیا کہ اس آیت میں 6 مرتبہ مختلف انداز میں سیدنا اکبر، صدیق اکبر کا ذکر ہوا۔ پھر فرمایا اللہ تعالیٰ نے کلمہ کفر کو پست رکھا اور اللہ کا دین ہی سربلند ہے، اور یہ حقیقت ہے، دین ہی سربلند ہے، تھا اور انشاءاللہ رہے گا۔ آگے فرمایا جب جہاد کے لیے عام جو ہے اعلان بندی کا حکم ہو جائے تو پھر جس حال میں بھی ہو تمام وسائل کے ساتھ جہاد میں شریک ہو جاؤ۔ جب بھی تمہیں جہاد کے لیے بلایا جائے تو پھر تم دوڑ پر پڑو، پھر تم یہ مت دیکھو تمہارے پاس یہ ہے وہ ہے یہ نہیں ہے، بس تمہیں جب بلایا جا رہا ہے تو پھر تم بس اس کے اوپر لبیک کہو۔ پھر فرمایا کہ جو منافقین ہیں قسمیں کھا کر طرح طرح کے بہانے بنا کر جہاد سے پہلو تہی اختیار کرتے ہیں، یعنی وہ کہیں گے کہ ہمارا یہ عذر تھا، فلاں عذر تھا، جبکہ جو سچے مومن دل و جان سے جہاد کے لیے ہیں وہ نکل کھڑے ہوں گے، جو کیا ہیں سچے مومن ہیں، جبکہ منافقین وہ بہانے کریں گے۔ مزید جہاد کے بارے میں ہی فرمایا کہ جہاد سے پہلو تہی اختیار کرنے والے وہی لوگ ہیں، یعنی جہاد سے دور بھاگنے والے وہی لوگ ہیں جن کا اللہ اور قیامت پر ایمان نہیں ہے اور جن کے دلوں میں شک کی بیماری ہے۔ ایسے تشکیک کے مارے یعنی شک کے مارے جنگ میں شامل ہو بھی جائیں تو فساد کا باعث بنتے ہیں اور مجاہدین کی صفوں میں فتنے اور سازشیں کرتے ہیں، اور یہ لوگ پہلے بھی ایسا کرتے رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے رسول کہہ دیجئے کہ ہمیں ہرگز
कोई मुसीबत नहीं पहुंचती सिवाय इसके कि जो अल्लाह ने हमारे लिए मुक़द्दर में कर दी है। ऐसा नहीं है कि मुनाफ़िक़ीन के साथ निकलने से या ना निकलने से कोई कमी बेशी होएगी, बल्कि हमें अगर कोई तकलीफ़ पहुंचनी है तो सिर्फ़ उतनी पहुंचनी है जितनी अल्लाह ताला ने लिख छोड़ी। अब इसके बाद सूरत तौबा पारा नंबर 10 आयत नंबर 60 में अल्लाह ताला ने सदक़ात वाजिबा और ज़कात के मुसारिफ़ मुस्तहिक़ीन जो है मुस्तहिक़ लोग हैं उनको क़तियत के साथ बयान किया। यानी हम ज़कात किस किस को दे सकते हैं, और ये बड़ा अहम क्वेश्चन है और हमें इसके बारे में पता होना चाहिए। बहुत से लोग ऐसे हैं जो ज़कात तो देते हैं लेकिन उनको ये भी नहीं पता कि हमने जिसको ज़कात दी है आया हमारी ज़कात असल मुस्तहिक़ तक पहुंची भी है कि नहीं पहुंची। अब कुरान की रूह से जो ज़कात जिनको दी जा सकती है वो फ़ुक़रा हैं, मसाकीन हैं, आमिलीन ज़कात हैं, यानी फ़कीर लोग हो गए, मिस्कीन लोग हो गए, फिर ज़कात जमा करने वाले आमिलीन ज़कात जो ज़कात जमा करते हैं, फिर मुअल्लफ़तिल क़ुलूब, चूँकि ये दिलजोई करना मकसूद था लेकिन जब इस्लाम का गलबा हो गया तो ये मसरफ़ जो है ये ख़त्म हो गया। उसके बाद ग़ुलामी से गर्दन को आज़ाद करना, यानी कोई बंदा अगर ग़ुलाम है, चूँकि आज ग़ुलामी का भी जो है वो माहौल उस तरह का नहीं रहा। उसके बाद जो कर्ज़ के भार तले दबे हुए हों, यानी मकरूज़ लोगों को भी आप ज़कात दे सकते हैं। आपके इर्द गिर्द ऐसे लोग हैं जो मकरूज़ हैं और आप समझते हैं कि ये बेचारे कर्ज साल हा साल या महीनों कर्ज़ के नीचे दबे रहते हैं, आप उनको भी ज़कात दें। उसके बाद फरमाया फ़ी सबीलिल्लाह। अब फ़ी सबीलिल्लाह में कौन से लोग आते हैं? ऐसे लोग जिन्होंने अपने आप को कुल वक्ती तौर पर अल्लाह के दीन की खिदमत के लिए वक़फ़ कर रखा हो। बहुत से लोग ऐसे हैं जिनका कोई और सोर्स ऑफ इनकम नहीं होता और वो दीन का काम करते हैं, वो फ़ी सबीलिल्लाह हैं। और उसके बाद फरमाया और मुसाफिर, और कौन लोग हैं? मुसाफिर। अब यहाँ पे फ़ुक़रा और मिस्कीन में कौन लोग आते हैं? देखें, चूँकि जो असहाबे सुफ़ा वाले लोग थे, असहाबे सुफ़ा वाले वो मिस्कीन उन्हें कहा गया ना। उनके पास खाने पीने को कुछ ना था और वो सिर्फ़ एक चबूतरे को, एक छोटे से मदरसे में वो बैठ के वहाँ पे तो सिर्फ दीन सीखा करते थे, दीन का इल्म सीखा करते थे। लिबास भी पास मौजूद ना थे तो उनको मसाकीन से ताबीर किया जाता था। अब आज के ज़माने में अगर हम अपना थोड़ा सा जायज़ा लें तो हमने देखा है कि राशन के थैले बनवाए जाते हैं और उसके बाद स्लिप्स दी जाती हैं और उन पर्चियों के ऊपर लंगर तकसीम किया जाता है, और ये भी नहीं पता होता कि जिसको वो लंगर दिया जा रहा है वो मुस्तहिक है भी कि नहीं है। फिर सेकेंडली कहा गया कि तुमने जो ज़कात और सदका देना है ना, तुम ऐसे लोगों को दो जो सफ़ेद पोश है। सफ़ेद पोश से क्या मुराद है? सफ़ेद पोश से मुराद ये है कि जो सवाल नहीं करते हैं। हमें पता है, पर्सनली पता तो चल ही जाता है कि किसके हालात तंग हैं। जिन लोगों के हालात तंग हैं, तुम जाओ, तुम खामोशी के साथ उनको ज़कात दो। तुम अपने अजीज़ो अकरबा को देखो, तुम देखो कि मेरी ज़कात का हिस्सा कहाँ कहाँ पे पहुँच रहा है। फिर क्या बियानी ही, मतलब सिर्फ आप ये समझे कि एक बंदे को एक चीज़ की ज़रूरत ही नहीं है। मुमकिन है जिसको हम उस वक़्त ग्रॉसरी का सामान कह लें, जिसको या राशन के थैले या आटे के दे रहे हैं, मुमकिन है कि उस वक़्त उसको लिबास की ज़रूरत हो, और लिहाजा करना ये चाहिए कि आप ज़कात के पैसे खामोशी के साथ सफ़ेद पोश लोगों के घरों में पहुँचाएँ। अपने इर्द गिर्द मदारिस का ज़रूर ख़याल करें, क्योंकि फ़ी ज़माना में फिर मदारिस के साथ साथ जो आपके इर्द गिर्द ऐसे कारी साहिबान हैं जिनकी तनख्वाह इंतहाई कम है, उनके पास अपने ज़ाती घर मौजूद नहीं होते, वो मदारिस और मसाजिद की रिहाइशों में रहने वाले लोग होते हैं, उनके पास अपनी जायदाद किसी किस्म की नहीं होती। देखिए, अगर मैं कल एक बात सुन रही थी और फिर मेरे दिल पे वो वाकई ही मुझे वो बात महसूस भी हुई। जब हम अपने बच्चों के सामने उलमा के या ये जितने कारी साहिबान होते हैं, इमाम मस्जिद होते हैं, इनके हालात को बयान करेंगे, वो लोग जब इन चीज़ों को देखेंगे तो कोई भी अपने बच्चे को दीन पढ़ाने पे राज़ी नहीं होगा। कहेगा अच्छा दीन पढ़ने के बाद ये हस्ता हाली होती है। जब हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का दौर था तो आपके दौर में अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का दौर था, तब तो जो उलमा लोग थे उनके लिए बाकायदा आप समझे वज़ाइफ मुकर्रर किए जाते थे, और वज़ाइफ मुकर्रर करके उनके इतना दिया जाता था कि उनको दीन का काम करने से कोई चीज़ रोक ना पाए। इसी तरह जब हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़
जिन्हें उम्र सानी भी कहा जाता है। आपने जब तदवीन हदीस का काम किया ना, हदीस को जमा करने का काम किया, तो आपने तमाम इलाकों में ख़त लिखवाए थे कि जिस वक्त उलमा हैं उनको इतना दो ताकि दीन का काम करने में उनको कोई चीज़ रोक ना सके। जब उनको अपनी फाइनेंशली तौर पे किसी किस्म का फ़िक्र नहीं होएगी, फाइनेंशली तौर पे वो लोग मजबूत होंगे, तो वो दीन का काम बेहतर तरीके से कर सकेंगे। लेकिन हम देखें तो फिर हमारे जो इस वक्त है देने के अंदाज़ हैं, कुछ अक्सर लोग तो ज़कात देते ही नहीं, लेकिन अगर कुछ लोग ज़कात देते भी हैं तो वो ये देखें कि ज़कात मुस्तहिक तक पहुंची है या फिर नहीं पहुंची। फिर नंबर 61 में फरमाया, बाज़ मुनाफ़िकीन अल्लाह के नबी को एज़ा पहुंचाते हैं और कहते हैं वो कानों के कच्चे हैं। यहाँ तक भी यानी आप ये देखें कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को भी इस तरह की तकलीफ़ें दी गई, कहा करते थे कि ये कानों के कच्चे हैं, जबकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का काम लोगों की बात सुनना मोमिनीन के लिए बाइस रहमत हैं, और जो लोग रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम को एज़ा पहुंचाते हैं इनके लिए दर्दनाक अज़ाब है। फरमाया, मुनाफिक झूठी कस्में खाकर मुसलमानों को राज़ी करने का यकीन दिलाते हैं। अगर वो सच्चे मोमिन होते तो अल्लाह और उसके रसूल इसके ज़्यादा हकदार हैं कि इन्हें राज़ी किया जाए। फिर आयत नंबर 67 में अल्लाह ताला ने फरमाया, मुनाफिक मर्द और औरतें एक दूसरे के मुशाबा हैं, वो बुराई का हुक्म देते हैं और नेकी से रोकते हैं और खैर के कामों से अपना हाथ रोक के रखते हैं। आगे चल के फरमाया, मोमिन मर्द और औरतें एक दूसरे के मददगार हैं, वो नेकी का हुक्म देते हैं, बुराई से रोकते हैं, नमाज कायम करते हैं, ज़कात देते हैं और अल्लाह और इसके रसूल का हुक्म भी मानते हैं। और आप ये देखें कि दीन वाले जो होते हैं, तबीयत का मिलान जिस तरफ होता है, इंसान का रुझान उस इंसान की तरफ होता है, तबीयतों के मिलान होते हैं। दीन वालों की दोस्तियां दीन वालों से होती हैं। दुनिया अब अक्सर मैंने देखा है कि ये वो लोग जो बड़े वेल होते हैं हर एतबार से, वो दीन वालों को बड़ी हकारत की नज़र से देखते हैं। तो असल में उन्होंने दीन वालों को क्या हकारत की नज़र से देखना है? हकीकत ये है कि वो जो उस वक़्त एक इंसान के अंदर उसका नफ्स और शैतान है, वो उसको ये बावर करवाते हैं कि तुम बहुत कुछ हो, लेकिन ये अपने दीन की वजह से बहुत पीछे है या इसको हल्का जानो। हालांकि ऐसा नहीं है। अगर किसी को किसी पर फजीलत या बर्तरी दी गई है तो वो सिर्फ तकवा की बेस पे दी गई है। तुम में से कौन अल्लाह से ज़्यादा डरने वाला है? किसी काले को गोरे पर, गोरे को काले पर, अरबी को आजमी पर कोई फजीलत नहीं। फजीलत का बेसिक जो मयार है वो तकवा है कि तुम में से कौन जो है वो तकवा इख्तियार करता है, अल्लाह से डरता है, तुम में से कौन अल्लाह के करीब है। तो फरमाया इसी तरह तबीयतों का मिलान होता है। जो मुनाफिक मर्द और मुनाफिक औरतें आपस में एक दूसरे के साथ ज़्यादा होते हैं, उनकी अटैचमेंट होती है, जबकि जो मोमिन मर्द और मोमिन औरतें हैं एक दूसरे के मददगार होते हैं, वो एक दूसरे को नेकी का हुक्म देते हैं, एक दूसरे को बुराई से रोकते हैं, नमाज कायम करते हैं, ज़कात अदा करते हैं, अल्लाह और इसके रसूल का हुक्म मानते हैं। उसके बाद आयत नंबर 73 में फरमाया, कुफार और मुनाफिकीन से जिहाद कीजिए, इन पर सख्ती कीजिए, इनका ठिकाना जहन्नुम है, ये कलमा कुफर कहते हैं, फिर कसम खाकर मुनकर भी हो जाते हैं। कहते कलमा कुफर हैं, फिर कसम खाकर कहते हैं नहीं हमने नहीं कहा, लेकिन जो है वो मुनाफिक हैं और वो कुफरिया कलिमात भी कहते हैं। आयत नंबर 75 में फरमाया, बाज़ मुनाफिक वो हैं जो अल्लाह से अहद करते हैं कि अगर अल्लाह ने अपने फ़ज़ल से हमें अता किया तो हम ज़रूर सदका करेंगे, बस जब अल्लाह ने अपने फ़ज़ल से इन्हें माल अता किया तो इन्होंने बुखल किया और रुगर्दानी की। इसके बाद आयत नंबर 78 में अल्लाह ताला ने मुतनब्बे फरमाया कि अल्लाह दिलों के राज़ों और सरगोशियों को भी जानता है और वो गैबी बातों को भी जानने वाला है। आयत नंबर 79 में मुनाफिकीन के एक शिआर ये बताया कि नादार मोमिन जब अपनी मेहनत की कमाई से थोड़ा सा माल सदका करते हैं तो ये मुनाफिकीन इन पर तान करते हैं और इनका मजाक उड़ाते हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया, अल्लाह इनको और इनके मजाक की सज़ा देगा, जो ये मजाक करते हैं इसके अल्लाह ताला इनको सज़ा देगा। फिर पारे के आखिर में इन लोगों का रद्द है जो जिहाद पर ना गए, पीछे खुश हो रहे थे। फिर जब इनका हिसाब हुआ तो बहाने बनाने लगे, जबकि जो हकीकतन
معذور تھے ان کے عذر کو قبول کر لیا گیا. یعنی صحابہ کرام کے دور میں، حضور علیہ صلاۃ والسلام کے دور میں بہت سے لوگ ایسے تھے جو بظاہر تو کچھ اور تھے اور باطن کچھ اور تھا، لیکن ان کی نشاندہی بھی کی گئی. تو پھر آج دیکھیں ہم کتنا دور ہیں. تو کس طرح اپنے ایمان کو بچانا مشکل ہے، اور کس طرح جو ہے ہم قرآن کے مطابق اپنی زندگیوں کو گزار کے اللہ کی رضا حاصل کر سکتے ہیں. بیسک قرآن پڑھنے اور اس کی تعلیمات کو حاصل کرنے کا مقصد ہی یہ ہوتا ہے کہ ہم اپنی زندگیوں کو قرآن و حدیث کے مطابق ڈھال دیں. جن چیزوں سے اللہ اور اس کے رسول نے منع کیا ہے اس سے منع ہو جائیں، اور جن چیزوں کا حکم دیا ہے ہم اس کو کرنا شروع کر دیں. اللہ تعالیٰ ہمیں جو ہم نے پڑھا، جو ہم نے سنا، اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور صحیح معنوں میں ہمیں ہمارا چلنا، ہمارا پھرنا، ہمارا اٹھنا، ہمارا بیٹھنا جو ہے وہ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کے مطابق ہو جائے.